अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की ये वीडियो उन तमाम पाकिस्तानी बहन भाइयों के लिए है जिनकी उम्मीदें बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से जुड़ी हुई होती हैं, जिनके दिल में हर महीने ये सवाल जन्म लेता है कि मेरी किस्त क्यों नहीं आई है, क्या मैं अभी भी अहल हूँ या नाअहल हूँ, या इस प्रोग्राम से निकाल दिया गया हूँ, मेरी बेटी का तालीमी वजीफा बंद क्यों हो गया है, और सबसे बढ़कर ये कि क्या मेरे पिछले माह की रुकी हुई किस्त जो है वो मुझे वापस मिल पाएगी या नहीं मिलेगी। तो अगर आपके दिल में भी ऐसे ही सवालात जन्म लेते हैं तो यकीन करें ये वीडियो आपके लिए ही बनाई गई है। मुकम्मल ध्यान से और सुकून से और तवज्जो से सुनिएगा, क्योंकि आखिर में आपके तमाम तर सवालात के जवाब जो है वो वाजिया और मुकम्मल जवाबात जो है वो इस वीडियो में मौजूद होंगे, और शायद वो जवाब आपके घर की परेशानी, गुर्बत और तंग दस्ती का वक्ती ही सही मगर हकीकी हल होगा। क्योंकि अब की बार बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से बहुत बड़ा ऐलान जो है वो आप तमाम लोगों के लिए किया गया है, जिसके मुताबिक उन तमाम खवातीन को जिनकी किस्त जो है वो गुज़श्ता महीनों में किसी तकनीकी या नादरा या सिस्टम की गलती की वजह से रुक गई थी, आपको नहीं मिल पाए थे, उन्हें अब एक नहीं बल्कि दो नहीं और बात सूरतों में तो तीन किस्तें जो हैं वो एक साथ अदा की जा रही हैं। ये आप लोगों के लिए खुशी की खबर है। यानी अगर आपकी पिछली किस्त जो है वो किसी फिंगरप्रिंट इशू की वजह से, शनाख्ती कार्ड के मियाद खत्म होने की वजह से या नादरा के डेटा में तजाद की वजह से रुक गई थी, और आपने उसके बाद नादरा से अपना बायोडाटा जो है वो अपडेट भी करवा लिया है, तो आपके लिए खुशखबरी है कि अब आपको मौजूदा किस्त के साथ पिछली किस्त भी अदा की जाएगी। और साथ ही साथ अगर आपके बच्चों की तालीमी वजीफे की रकम भी रुक गई थी तो वो भी जारी की जा रही है। लेकिन यहाँ पर एक बात आपको समझना बहुत जरूरी है, आपके लिए लाजिम है कि ये सहूलत हर खातून को नहीं मिलेगी, बल्कि सिर्फ उन्हीं को मिल पाएगी जिन्होंने अपनी गलती को सुधारा होगा। यानी कि नादरा में जाकर बायोडाटा को अपडेट करवाया होगा और वक्त पर अपना सर्वे जो है वो करवाया होगा, शनाख्ती कार्ड रिन्यू करवाया होगा, या फिंगरप्रिंट का मसला जो है वो हल करवा लिया होगा वक्त से पहले। और यही वजह है कि बहुत सी खवातीन को किस्त तो नहीं मिली, लेकिन जिन्होंने एक्शन लिया, वक्त पर एक्शन लिया, उनके लिए खुशखबरी है। अब यहाँ एक और बड़ी खबर भी है, वो भी आपको बताते चले, और वो है एक नया ऑनलाइन पोर्टल। जी हाँ व्यूअर्स, वही वेबसाइट जो कि दरअसल बेनजीर हुनरमंद प्रोग्राम के लिए बनाई गई है, लेकिन इसमें BISP के सिस्टम का डाटा भी मौजूद है, वो भी आप चेक कर सकते हैं। उस पोर्टल से अब हर फर्द अपना मौजूदा स्टेटस जो है वो आसानी के साथ घर बैठे चेक कर सकता है। यानी आप अहल हैं या नाअहल हैं, किस्त जारी हुई है या नहीं हुई, या बंद हो गई है, वजीफा मंजूर हुआ है या नहीं हुआ, या आपको इस प्रोग्राम से निकाल दिया गया है, तमाम तर मालूमात जो है वो आपको आपके शनाख्ती कार्ड नंबर दर्ज करने से हासिल हो जाएंगी। अब सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि ये पोर्टल कहाँ मिलेगा, तो इसका लिंक इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया गया है, या आप गूगल पर जाकर बेनजीर हुनरमंद प्रोग्राम पोर्टल लिख कर भी सर्च कर सकते हैं। पहले नंबर पर जो वेबसाइट आएगी वही आपका हल होगा, उसी को आप ओपन करेंगे। उसी पोर्टल में 3 तरह के पैगामात जो हैं वो आपको मिल सकते हैं। नंबर 1 पर आप अहल नहीं हैं, उसका साफ मतलब है कि आपको प्रोग्राम से निकाल दिया गया है, यानी कि खारिज कर दिया गया है। नंबर 2 पर आप उम्र की शर्त पर पूरा नहीं उतरते हैं, उसका मतलब ये नहीं कि आप निकाले गए हैं, आपको प्रोग्राम से निकाल दिया गया है, ये बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि आप हुनरमंद प्रोग्राम के लिए अहल नहीं ठहरे हैं। लेकिन कफाल प्रोग्राम में आपकी किस्त जो है वो जारी है, तो परेशान होने की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और तीसरा और आखिरी पैगाम ये होगा, मजीद मालूमात आपकी दरकार है तो उसका मतलब है कि आप रजिस्टर हो चुके हैं, लेकिन कुछ तफसीलात जो है वो आपकी बाकी रहती हैं, जैसे एजुकेशन, घराने की आमदन या बच्चों की तफसीलात, तो फौरी तौर पर BISP के दफ्तर से आपने रजू करना होगा और अपनी मालूमात को अपडेट करवा लेना होगा, और जितनी भी उनको चाहिए होंगी डिटेल वो आपको प्रोवाइड कर देनी होगी। तो व्यूअर्स, आप बात करते हैं उन लोगों की जो बार बार कमेंट करते हैं कि हमने फॉर्म भर दिया है मगर अभी तक कोई मैसेज नहीं आया। तो याद रखें, हर दरखास्त पर अमल होने पर वक्त लगता है, और जब तक आपके मोबाइल पर 8171 से तस्दीकी SMS ना आए
تب تک کسی بھی بندے کو آپ نے پیسے نہیں دینے، کسی ایجنٹ کے پیچھے آپ نے نہیں بھاگنا، بلکہ آپ نے کسی کو پیسے نہیں دینے، یہ بالکل فری ہوتا ہے۔ بلکہ صبر سے آپ نے انتظار کرنا ہے، یا خود آن لائن پورٹل یا اپنا سٹیٹس وہاں پر جا کر چیک کر لینا ہے۔ ویورز، اب بات کرتے ہیں سب سے بڑی شکایات کی جانب۔ ہم نے نیا ڈائنمک سروے جو ہے وہ کروایا ہے، اس کے بعد ہمیں نااہل قرار دے دیا گیا ہے، تو اس کی وجہ سے یہ ہے کہ نیا سروے مکمل ڈیجیٹل طریقے سے ہو پا رہا ہے، اور اس میں سے جو بھی معلومات آپ دیتے ہیں وہ نادرا بینکنگ اور دیگر اداروں سے ویریفائی کی جاتی ہیں۔ اگر آپ کے شوہر یا بچوں کا بینک اکاؤنٹ ہے، یا گھر میں کوئی ذریعہ آمدن ظاہر ہو گیا ہے، تو آپ کو اس پروگرام سے نکال دیا جاتا ہے، یعنی کہ آپ کو اس پروگرام سے کوئی امداد نہیں دی جاتی۔ اس لیے اگر آپ نے غلط یا مبالغہ آمیز معلومات دی ہیں، یعنی کہ جھوٹ پر مبنی کوئی معلومات آپ نے وہاں پہ پرووائڈ کی ہیں، تو ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ البتہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا اخراج یعنی کہ نااہل ناجائز ہوا ہے، تو آپ اپیل بھی کر سکتے ہیں، نیا سروے دوبارہ ہو سکتا ہے۔ اور اب کچھ بات ان خواتین کے لیے ہے جنہیں یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ اہل بھی ہیں یا نہیں ہے، تو میری آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس آپ نے لازمی کرنا ہے، مگر مکمل تفصیل کے ساتھ آپ نے کمنٹس کرنا ہے، صرف یہ نہیں لکھنا کہ کیا میں اہل ہوں یا نہیں ہوں، لکھ کر آپ چلے جاتے ہیں، بلکہ آپ نے مکمل تفصیلات آپ نے وہاں پر لکھنی ہے کہ آپ کو قسط ملی ہے یا نہیں ملی، بچوں کا وظیفہ ملا ہے یا نہیں ملا، اور آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں اور کہاں سے ویڈیو کو دیکھ پا رہے ہیں، اور آپ نے بایو ڈیٹا جو ہے وہ اپڈیٹ کروایا ہے یا نہیں، اور آخری میسج کب آپ کو آیا تھا۔ یہ سب چیزیں آپ نے کمنٹ میں لکھنی ہوتی ہیں، تاکہ میں یا میری ٹیم آپ کو مکمل گائیڈ کر سکے، کیونکہ ہمارا مقصد صرف ویڈیوز بنانا نہیں ہوتا، بلکہ آپ کے مسائل کا حل تلاش کرنا ہے۔ اب ایک اور آخری اور بہت ہی اہم پیغام آپ کو دیتے چلیں، اگر آپ واقعی ہی اس ویڈیو سے کچھ سیکھ رہے ہیں، کچھ فائدہ اٹھایا ہے، یا کوئی مسئلہ آپ کا حل ہوا ہے، تو برائے کرم اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ ہم آپ کو آنے والی ہر نئی اپڈیٹ سب سے پہلے پہنچا سکیں۔ اور یاد رکھیں کہ یہ کوئی عام چینل نہیں ہے، یہ آپ کی آواز ہے اور آپ کا سہارا ہے۔ ہم ہر روز بہ روز یہی کوشش کرتے رہتے ہیں کہ پاکستان کے پسے ہوئے طبقے کو، یا بیوہ عورتیں، یا غریب بچے اور بزرگ خواتین تک وہ معلومات پہنچا سکیں جو کہیں اور سے آپ کو نہیں مل پاتی ہیں۔ تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی بہن یا بیٹی یا ہمسائے بھی مستحق ہوتے ہوئے اس حق سے محروم نہ رہ جائیں، تو اس ویڈیو کو فوراً سے پہلے آپ نے دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، تاکہ ان لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کسی کی زندگی کا مسئلہ آپ کے ایک شیئر سے حل ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت دے، آپ کے بچوں کو علم اور صحت دے، اور عقل والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کرے، اور اس ملک پاکستان کو ایک ایسی حکومت عطا کرے جو صرف وعدے نہیں کرے بلکہ اس پر عمل کرے۔ اور تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت، ملتے ہیں اسی طرح کی ایک نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔